بدلता है रंग आसमां कैसे कैसे। मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा ने एक दफा ये शेर कहा जी इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे। उनकी हुकूमत चली गई थी और दूसरी मरतबा जब वो आई पावर में तो वही लोग, वही एडमिनिस्ट्रेशन उनको रिसीव करने के लिए वहां पे खड़ी थी। वो लोग जो पहली हुकूमत जब बेनजीर भुट्टो साहिबा की गई तो पहली मरतबा वहां पे जिस तरह हलचल होती है एडमिनिस्ट्रेशन की, ब्यूरोक्रेसी की, पॉलिटिशियंस की, जब वो हुकूमत गई पहली मरतबा तो उस वक्त वो सब लोग तितर बितर हो गए। लेकिन दूसरी मरतबा जब हुकूमत आई मोहतरमा की तो वो लोग सब लाइन में खड़े हुए थे, वही लोग जो पहली मरतबा जब हुकूमत गई तो चेहरे छुपाते फिर रहे थे। उस वक्त ये शेर मोहतरमा ने कहा। आज कुछ इसी किस्म का वाकया लाहौर में हुआ। यूसुफ रजा गिलानी साहब साबिक प्राइम मिनिस्टर जब लाहौर पहुंचे तो बहुत गिने चुने लोग उनको रिसीव करने के लिए वहां पे आए थे। जो लोग उनको रिसीव करने आए थे मेरे ख्याल में उंगलियों में गिने जा सकते थे। और एक जमाना था कि गिलानी साहब जहां भी लैंड करते थे लोग उनके पीछे भाग रहे होते थे। खैर ये तो दस्तूर है, ऐसा तो होता है। लेकिन गिलानी साहब चले गए, सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें घर भेज दिया, कोई बाहर नहीं आया, किसी ने रिएक्शन शो नहीं किया। मैं आवाम की बात करूं, कोई रिएक्शन नहीं था। आज गिलानी साहब ने एक मरतबा फिर उसी चीज को दोहराया और कहा कि जनाब अदालत का एहतराम करते हैं लेकिन जो फैसला आया था उसको नहीं मानते। सो अजीब कंफ्यूजन है, माना भी फैसला नहीं मानते और अवाम को एक कंफ्यूजन में रखा हुआ। दूसरी तरफ अगर हम चलें तो हमारे प्राइम मिनिस्टर बन चुके हैं अब राजा परवेज अशरफ साहब। राजा परवेज अशरफ साहब मेरे ख्याल में इस तरह वजीर आजम बन गए कि हुकूमत वॉज रनिंग आउट ऑफ ऑप्शंस और समझ नहीं आ रही थी कि किसको बनाया जाए वजीर आजम, क्योंकि आखिरी वक्त तक ये कहा जा रहा था कि जनाब मखदूम शहाबुद्दीन साहब को वजीर आजम बनाया जाएगा। लेकिन इंटरनेशनल इम्पैक्ट क्या होता उसका, एफिडेंट केस, और उसके अलावा होम विकेट पे क्या होता वो भी आपके सामने है अगर मखदूम साहब को बना दिया जाता। हालांकि इल्जामात हैं, कोई चीज साबित नहीं हुई मखदूम साहब के खिलाफ, बट देन अगेन कंट्रोवर्शियल हो गए। राजा परवेज अशरफ साहब से होप्स पिन की हुई हैं उनकी अपनी कैबिनेट ने कि जनाब लोड शेडिंग खत्म करवा दें। 2 मरतबा तो हम भी देख चुके जी, लोड शेडिंग की डेडलाइन उन्होंने दी कि खत्म हो जाएगी, ऐसा हुआ नहीं। और उसके अलावा राजा परवेज अशरफ साहब ने जितने भी वादे किए, अब मैं सारे सुनाने शुरू करूं तो मेरे ख्याल में प्रोग्राम का टाइम खत्म हो जाएगा, वो कभी पूरे नहीं हुए। फ्लोर ऑफ द हाउस पे राजा परवेज अशरफ साहब ने पहली तकरीर करते हुए कहा जी कि जो शम्मा उनके हाथ में दी गई है उसको गुल नहीं होने देंगे। ये शम्मा, कौन सी शम्मा को गुल नहीं होने देंगे, मेरी समझ से बाहर है। एनीवेज, एक और टग ऑफ वॉर शुरू होने वाली है बिटवीन द पार्लियामेंट, जुडिशरी एंड सदारती महल। ऑर्डिनेंस कहते हैं जी नहीं आ सकता, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के केस की जो जुरिस्डिक्शन है, जो पावर्स हैं सुप्रीम कोर्ट के पास, उस पे ऑर्डिनेंस कहते हैं जी नहीं आ सकता। पार्लियामेंट 2/3 मेजॉरिटी के साथ अगर कोई चीज पास कर दे तो पावर जो है सुप्रीम कोर्ट से लिए जा सकते हैं वापस। लेकिन एग्जाम्पल्स दुनिया के हमारे सामने हैं और स्पेशली इंडिया का एग्जाम्पल हमारे सामने है कि वहां भी इस किस्म की तरमीम लाने की कोशिश की गई कॉन्स्टिट्यूशन पे, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने स्ट्राइक डाउन कर दी। क्या यहां पे भी ऐसे ही होने जा रहा है? क्या हुकूमत के पास 2/3 मेजॉरिटी हो पाएगी? क्योंकि हमने देखा कि जब प्राइम मिनिस्टर का इलेक्शन हुआ वहां पे एज सच मेजॉरिटी लूज करती जा रही है गवर्नमेंट। एक नई तलवार जो सामने लटक रही है, नजर दिखाई दे रही है जी हमें,
وہ یہ ہے کہ ڈیڈ لائن دے دی گئی صدر مملکت کے 2 عہدے رکھنے پر، ایک پارٹی کا ایک پریزیڈنٹ کا۔ سپٹمبر 5 ڈیڈ لائن ہے، کیا اس کو پورا کیا جائے گا یا نہیں کیا جائے گا، کیونکہ اب توپوں کے منہ صدارتی محل کی طرف بھی کر دیے گئے ہیں سپریم کورٹ کی طرف سے۔ کوئی حالات اتنے اچھے نظر نہیں آتے، اور راجہ پرویز اشرف صاحب جو کہ پراپرٹی کے ماہر ہیں، پراپرٹی کے کام کے ماہر ہیں، لیکن ان کے پاس وقت بہت کم ہے، اور وقت اس لیے کم ہے کہ سپریم کورٹ نے کل بڑا نرم رویہ رکھتے ہوئے ان کو پیغام پہنچایا کہ جناب آپ بھی سوئس اتھارٹیز کو خط لکھیں گے یا نہیں۔ بڑا نرم رویہ تھا سپریم کورٹ آف پاکستان کا، کوئی ایگریسو ایٹیچیوڈ نہیں تھا، لیکن ہم نے دیکھا یہی ہے کہ شروع میں سپریم کورٹ بالکل گریجولی اوپر کی طرف جاتی ہے اور پھر ماؤنٹ کرتی ہے پریشر۔ لیکن حیران کن بات تھی کہ کل سپریم کورٹ تھوڑی سی ڈھیلی دکھائی دے گی۔ اینی ویز آگے کیا ہونے جا رہا ہے، لوڈ شیڈنگ تو ختم ہونے والی ہے نہیں، ٹگ آف وار بٹوین دا پارلیمنٹ اینڈ جوڈیشری بالکل نظر آ رہی ہے جی، اٹس ریٹن آن دا وال۔ وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف صاحب، جن کو بہت کچھ کہا جاتا ہے، ان کا کتنا عرصہ رہ گیا ہے، یہ سب چیزیں ہم آج ڈسکس کرنا چاہیں گے۔ میرے ساتھ فون لائن پہ موجود ہے سینیٹر طارق عظیم صاحب، مسلم لیگ نون سے ان کا تعلق ہے۔ اسلام آباد میں فواد چودھری صاحب میرے ساتھ موجود ہوں گے، پیپلز پارٹی سے ان کا تعلق ہے جی۔ کراچی اسٹوڈیوز میں فردوس نقوی صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، پی ٹی آئی سے ان کا تعلق ہے۔ تھینک یو ویری مچ آل آف یو فار کمنگ ان جی۔ میں شروع کرنا چاہوں گا فواد چودھری صاحب سے۔ فواد چودھری صاحب ول کیپ دا آنسرز ٹو دا پوائنٹ، اور کوشچن بھی میں بڑا مختصر کروں گا آپ سے۔ اسٹیپ بائی اسٹیپ چلتے ہیں تاکہ ساری چیزیں کلیئر ہو جائیں۔ فواد چودھری صاحب ایک چیز بتائیے کہ ابھی جو کنٹیمپٹ آف کورٹ کی پاورز ہیں سپریم کورٹ کے پاس، کیا پارلیمنٹ کوئی ایسی ترمیم لائے گی، 2/3 میجورٹی اٹین کر سکے گی کہ یہ جو پاورز ہیں سپریم کورٹ سے وڈرا کر لی جائے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ جو آج آپ نے پرائم منسٹر گیلانی صاحب کے لاہور کے وزٹ کا دورہ کیا، وہ ہمیشہ ہی پرائیویٹ وزٹ پہ جب بھی گئے ہیں تو ان کے ایک مجمع نہیں ہوا انہیں لینے، اور کوئی بھی آفیسر وہاں پر موجود نہیں ہوتا تھا، صرف وہ اپنی گاڑی ان کی آتی تھی اور وہ خود ہی چلا کے جاتے تھے۔ جہاں تک آپ کی اس بات کا تعلق ہے کہ احتجاج نہیں ہوا یا وہ بات نہیں ہوئی، تو پیپلز پارٹی نے اسی احتجاج سے بچنے کے لیے اور اسی جو معاملات تھا کہ پاکستان میں کنفرنٹیشن اتنی نہ ہو جائے کہ یہاں پر ایک سول وار شروع ہو جائے، اس کو ایوائڈ کرنے کے لیے عدالت کا یہ غیر آئینی حکم جو ہے اس کو بھی تسلیم کیا، جس کو ہم پریزیڈنٹ صاحب بھی کہہ چکے ہیں کہ ہم اس فیصلے کو مانتے نہیں ہیں، لیکن ہم اس کو تسلیم کر رہے ہیں انڈر پروٹیسٹ بھی، اور اس کے اوپر جو ہماری ریزرویشن ہے، تحفظات ہے، اس کے ساتھ ہم کر رہے ہیں، کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں، پیپلز پارٹی یہ سمجھتی ہے کہ نان الیکٹڈ انسٹیٹیوشن جو ہے وہ الیکٹڈ ہیڈ کو ہٹا نہیں سکتا۔ تمام تر جو کہہ لیں کہ جو جمہوریت کی اساس ہے وہ اس پرنسپل کے اوپر ہے کہ عوام جو ہے وہ منتخب کرتے ہیں اور عوام ہی جو ہے وہ ہٹانے کا اختیار رکھتے ہیں۔ کوئی 2 جج مل کے یا 3 جرنیل مل کر کے جیسے ماضی میں ہوتا رہا ویسے نہیں ہٹا سکتے، اور یہ تو وہی ہوا ہے جو ماضی میں ہوتا تھا کہ جوڈیشل مارشل لا لگ گیا ہے اور فوجی مارشل لا نہیں لگا۔ آئین کے تو یہ فیصلہ سراسر خلاف ہے، اور ہم یہ اب بھی ساری لوگ جو ہیں وہ یہی سمجھتے ہیں، کیونکہ پارلیمنٹ کا ڈیسیژن تھا، پارلیمنٹ کی ریزولوشن تھی جس کو وائلیٹ کیا سپریم کورٹ نے۔ اور اب بھی جو آپ نے سوال پوچھا ہے، اگر پارلیمنٹ کے پاس لیجسلیٹ کرنے کا بھی اختیار نہیں ہے تو پھر میرے خیال میں بند کر دیں پارلیمنٹ، اور وفاقی حکومت اتنا بجٹ ہم کیوں ضائع کر رہے ہیں، اس کو بند کر دیتے ہیں اور جوڈیشری کو ہی دے دیتے ہیں، وہی ملک بھی چلا لیں اور سب کچھ جو ہے وہ پھر ادھر شفٹ کر لیتے ہیں۔ پھر تو ہم ایسے تکلف ہی کر رہے ہیں نا، اگر وہ لیجسلیشن بھی نہیں کر سکتے، اگر وہ کوئی ایگزیکٹو آرڈر بھی نہیں پاس کر سکتے، اگر اپوائنٹمنٹس بھی نہیں کر سکتے، تو پھر اللہ خیر چلا۔ ٹھیک ہے، آپ کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر پارلیمنٹ کو روکا جاتا ہے
اور اس کو کہا جاتا ہے کہ وہ کوئی امینڈمنٹ نہیں لا سکتی کانسٹیٹیوشن میں تو پارلیمنٹ کو تالے لگا دے اور پھر کوئی اور ہی حساب کتاب سنبھال لے تو وہ بہتر رہے گا. یہی بات ہے نا جی؟ وہی ہو جائے گا نا, اس کا تو کوئی بالکل 100%. اچھا چلے ٹھیک ہے. میں ذرا رائے جاننا چاہوں گا جی اس پہ سینیٹر طارق عظیم صاحب کی. طارق صاحب, کیا آپ اس چیز سے اتفاق کرتے ہیں جو فواد چودھری صاحب کہہ رہے ہیں کہ امینڈمنٹ لانے کے لیے تو میرے خیال میں کوئی نہیں روک رہا, امینڈمنٹ تو لائی جا سکتی ہے, 2/3 میجورٹی پرووائڈیڈ ہو آپ لوگوں کے پاس فواد چودھری صاحب, لیکن اس کے بعد کیا سپریم کورٹ اس کو اسٹرائک ڈاؤن کر سکتی ہے, نہیں کر سکتی, کہ وہ بھی اس کا اختیار نہیں ہے؟ طارق صاحب, واٹس یور انپٹ آن دس ون؟ دیکھیے جی, فواد چودھری صاحب چونکہ قانون کے ماہر ہیں تو اس لیے میں اس میں نہیں پڑھنا چاہتا جب وہ بات کہتے ہیں کہ یہ ہم اس کو مانتے نہیں ہیں, تسلیم کرتے ہیں. اب ٹیکنیکلی اس میں شاید تو کوئی فرق ہو دونوں باتوں میں. اب دیکھیں, جب مجھے خوشی ہوئی اس دن جس دن سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا اور پیپلز پارٹی نے ان کے فیصلے کو مانا اور وزیر اعظم صاحب گھر چلے گئے. اس میں بھی کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی کہ جب کبھی بھی کوئی بھی فیصلہ آتا ہے تو جن کے خلاف فیصلہ آتا ہے وہ ناراض ہوتے ہیں, ان کو خوشی اتنی نہیں ہوتی, اور جن کے حق میں فیصلہ جاتا ہے لازمی سی بات ہے کہ وہ اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں. بہرحال ایک فیصلہ آیا اور ہمیں یہ چیز بیسک پرنسپل کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے کہ ہم پسند کریں فیصلے کو یا نہ کریں, عدالت کا جو بھی فیصلہ ہے اس کو تسلیم کرنا چاہیے اور ماننا چاہیے. اچھا, نواز شریف صاحب نے کیا تھا 97 میں. یار دیکھو میرے بھائی, دیکھیں اب دیکھیں پرسنل نہ ہوا کریں. اب نواز شریف صاحب نے اگر کوئی کام غلط کیا ہے تو بالکل غلط کیا ہے. کوئی کرے, آپ کریں, میں کروں, میرا بھائی کرے, جو بھی آدمی غلط کام کرتا ہے اس کو سزا ملنی چاہیے اور عدالت جو بھی سزا دے اس کو تسلیم کرنا چاہیے. ایک بیسک پرنسپل ہے فواد صاحب, اس میں تو میرا خیال کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے. اگر ایک بندہ کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ دوسرے بندے کو بھی کرنا چاہیے, نہ تو اس کی جسٹیفیکیشن ہے اور نہ ہی ایسے ہونا چاہیے. پارٹی والے کیوں نہیں کنڈیم کرتے؟ اصل میں پرابلم ساری یہی آتی ہے کہ خود پارٹی والے اگر اس شخص کو, چاہے وہ فواد چودھری صاحب, آپ کنٹینیو کر لیجئے, لیکن بڑا اچھا جمہوری عمل ہو جائے کہ یہ جو ہے فواد صاحب کو نہیں اعتراض کرنا پڑے, مجھے نہیں کرے, خود پارٹی سینشر کر دیتی نواز شریف صاحب کو کہ آپ نے یہ اقدام غلط کیے, یا اس وقت یہ کہہ دیتے کہ راجہ رینٹل صاحب کا اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ غلط ہے, یا صدر صاحب کا دونوں عہدوں پہ رہنا جو ہے وہ جمہوریت کے تقاضوں کے مطابق نہیں ہے. تو یہ جمہوریت بڑی اچھی ہوتی, پھر کسی کو شکایت ہی نہیں ہوتی پاکستان میں, اور ہم انشاءاللہ ترقی بھی کرتے ہیں اگر ایسی جمہوریت آ جائے کہ جب لوگ سچ بولنے لگے اپنی پارٹی کے اندر بھی. اس سے کہ پبلکلی تو ہمیں سب کو ڈیفینڈ کرنا پڑ رہا ہے نا ایکشنز کو. کوشچن یہ ہے کہ اگر رائٹ اینڈ رانگ کا فیصلہ سب لوگ انڈیپینڈنٹلی کر کے کرنے لگے تو میرے خیال سے مسائل تو ویسے ہی حل ہو جائیں گے بڑے واضح کہ غلط کیا ہے اور صحیح کیا ہے. بات یہ ہے کہ ہم اس کو جو اسپن دیتے ہیں, جیسے کہ پی ٹی آئی میں آپ بولے ہیں جاوید ہاشمی اور حامد خان کے جو کرپشن اسکینڈل آئے ہیں ان کے اوپر جس طرح آپ نے آواز بلند کی ہے. جی نہیں, ہم نے تو انٹرنلی بھی کی ہے, ویسے بھی کی ہے کہ اس میں کوئی دیکھیں بات جو ہے حامد خان صاحب کا اسکینڈل جو ہے وہ یہ ہے کہ جی انہی نے ریپرزینٹ کر رہے تھے, باقی تو کوئی نہیں ہے نا, انہی نے وڈرا ریپرزینٹ نہیں کر رہے تھے, وہ مڈل مین تھے. نہیں مڈل مین نہیں تھے آپ, اس کا کوئی اسکینڈل ہے نہیں, اسکینڈل وہ نہیں ہے. دیکھیں اسکینڈل پیچھے سے کچھ بنا لیں اگر آپ اس کو ثابت کر سکتے ہیں. جہاں تک مجھے پتا ہے ہم نے اس کی بات کی ہے. جہاں تک جاوید ہاشمی صاحب کا تعلق ہے وہ خود آ کے ڈیفینڈ کر رہے ہیں اپنے آپ کو, میڈیا پہ آ کے ڈیفینڈ کر رہا ہے. ایک ساتھ وہ ایک 1-to-1 بات ہو رہی ہے, اس میں مجھے کچھ کہنے کی ضرورت ہی نہیں. میں پارٹی نے جاوید ہاشمی صاحب کو کہا, پارٹی نے جاوید ہاشمی صاحب کو کہا کہ جاوید ہاشمی صاحب آپ جائیے اپنے آپ کو ڈیفینڈ کیجئے اس والے موضوع کے اوپر. ایک نہیں, اور پارٹی کے اندر آپ نے کیا کیا؟ پارٹی کے اندر بھی آپ کو بتا رہا ہوں, پارٹی کے اندر جاوید ہاشمی صاحب نے جو ایکسپلینیشن دی اس کو ہم نے مانا, اور اس کے اندر ہم نے کہا کہ یہ بالکل ہوئی ہے سی ای سی کے اندر. اگر آپ کو اتنی اطلاع نہیں ہے تو میرا قصور نہیں ہے اس میں. اچھا, اب آپ اس کی پریس ریلیز جاری کرتے ہیں. اچھا چلے, میں اس کی پریس ریلیز ہی آپ جاری کر دیں. جی ٹھیک ہے جی. چودھری صاحب ناراض ہو رہے ہیں, آپ پریس ریلیز جاری نہیں کریں گے تو پھر گلا رہے گا ان کا. طارق صاحب میں واپس آپ کی طرف آ رہا ہوں, میں اسی سوال پہ آ رہا ہوں کہ فواد چودھری صاحب کہہ رہے ہیں جناب کہ اگر پارلیمنٹ کے اندر کانسٹیٹیوشنل چینجز نہیں لائی جا سکتی, جو کہ میرے خیال میں لائی جا سکتی ہے اگر ان کے پاس 2/3 میجورٹی ہو, تو اگر وہ لائی جاتی ہیں تو کیا سپریم کورٹ اس کو اسٹرائک ڈاؤن کرنے کا حق رکھتی ہے؟ آپ نے کہا میں اس پہ پڑھنا نہیں چاہتا, لیکن مورلی ایتھیکلی واٹ ڈو یو تھنک شوڈ بی ڈن؟ انڈیا کا ایگزامپل ہمارے سامنے, انڈیا کی سپریم کورٹ لیجسلیشن کا سول رائٹ جو ہے وہ پارلیمنٹ کو حاصل ہے. پارلیمنٹ جس
टॉपिक पे चाहे उस पर लेजिस्लेट कर सकती है। दूसरी बात बिल्कुल आपने ठीक कहा कि अगर वो करना चाहते हैं किसी चीज रूल्स को अपने कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंडमेंट को लेके आना चाहते हैं, 2/3 मेजोरिटी से उसमें अमेंडमेंट की जा सकती है। लेकिन मालाफाइड इंटेंशन से लेके अगर आपकी बुरी इंटेंशन है और आपका केस कोई चल रहा है और आप जानबूझ के जिस वक्त केस चल रहा है उसको जाके टोटल जो है कॉन्स्टिट्यूशन का जो है उसका बिल्कुल उसको चेंज कर देना चाहते हैं, इस वजह से कि इसमें आपको फायदा हो वीजा वी का जो भी आपका केस चल रहा है वहां पे अदालत में, तो वो मैं समझता हूँ गलत बात है। वो ऐसा नहीं होगा। You think it's going to be a malified intention? नहीं देखिए वो मैलिफाइड होगा, वो तो साफ नजर आ जाएगा कि कोई भी केस अगर चल रहा है और आपको चाहते हैं कि उसमें आपको फायदा हो और आप टोटली उसको जो स्पिरिट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है उसके खिलाफ जाके अगर आप करेंगे कोई अमेंडमेंट उसमें, तो दैट विल बी मैलिफाइड। जी आप एग्री करते हैं? मैं देखिए मेरा देयर इज अ स्पेसिफिक वर्ड फॉर इट जो मेरी जुबान पे इस वक्त नहीं आ रहा। देयर आर सर्टेन फंडामेंटल्स ऑन विच कॉन्स्टिट्यूशन हैज बीन फॉर्म्ड। अगर वो फंडामेंटल्स उसको वायलेट करेगी तो देन, बिकॉज जुडिशरी का काम जो है इंटरप्रिटेशन है कॉन्स्टिट्यूशन का। जैसे फॉर एग्जांपल हमारी आजादी जो है इंश्राइंड है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। कोई अगर 2/3 मेजोरिटी हो भी किसी की और वो हमारे एज इंडिविजुअल सिटीजन हमारी इस राइट को खत्म कर रहा है, जैसे फ्रीडम ऑफ स्पीच को खत्म कर रहा हो, तो वो जुडिशरी इंटरफेयर कर सकती है और कहेगी ये कानून नहीं है सही। ठीक है ना? इसी तरह इंटरप्रिटेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन का जो राइट है वो जुडिशरी के पास है। टू चेंज द लॉज ऑफ द कंट्री वो उसका राइट जो है पार्लियामेंट के पास है, इसमें कोई शक नहीं है, और पार्लियामेंट सुप्रीम है उसके अंदर। बट इशू ये है कि फंडामेंटल जिनके बुनियादी असूलों जिनके ऊपर ये आइन बना है उनको आप नहीं तब्दील कर सकते। विफाक के जो बुनियादी है, यू कैन नॉट क्रिएट under the constitution, you can abrogate the constitution and make a new constitution, but it's a federal constitution. ठीक है ना? ठीक है। तो अगर आपने उसको फेडरेटिंग यूनिट को बजाय वो कुछ और किस्म की बनाने लगे, आप रिपब्लिक से, इस्लामिक रिपब्लिक से आप कुछ और बनाना चाहें रिपब्लिक के अलावा, तो आप ये चीजें नहीं कर सकेंगे। ठीक, मैं एक मोनार्की में नहीं कन्वर्ट कर सकते। okay. 2/3 मेजोरिटी से आसिफ जरदारी साहब को बादशाह नहीं डिक्लेयर कर सकते। ये सुप्रीम कोर्ट विल स्ट्राइक दैट डाउन। ठीक, ओके, लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। जी, मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जाना चाहूंगा। मैं स्टेप बाय स्टेप तीनों का मौकफ जानना चाह रहा था, क्योंकि फिर वो बात कहीं से कहीं चली जाती है और डिट्रैक हो जाता है सारा काम। 2 ओहदे तारिक साहब, 2 ओहदे क्या सदर मुमलिकत के पास अगर है तो उसमें क्या बुराई क्या है, और अगर एक ओहदा छोड़ दें, क्यों कहा जा रहा है कि एक ओहदा छोड़ दें? तारिक साहब के दोनों ओहदे नहीं रख सकते सदर मुमलिकत, क्या उसमें मसला क्या है? उसमें को चेयरपर्सन है पार्टी के रहे, प्रेसिडेंट है मुल्क के रहे, तो उनसे क्यों कहा जा रहा है कि 2 ओहदे, दोनों में से एक ओहदा रख लें? वाई? प्रेशर माउंट करने की कोशिश की जा रही है प्रेसिडेंट पे या व्हाट? इमरान साहिब, सदर मुमलिकत जो भी हैं, जो भी होगा वो हमेशा वफाक की अलामत होगा। वो चाहेगा कि वफाक मजबूत हो, हमारा जो है आपस में जो है बाहमी ताल्लुकात जो हैं सारे सूबों के अच्छे रहें, सबको मिला के चलें, सारे जितनी भी सियासी जमातों से उनके साथ इवन हैंडेडली डील करे। ये एक सदर का एक बेसिक उसके मनसब का जो है एक डिमांड है उसके मनसब की। दूसरी बात यह है कि सदर को अब दूसरी जो वो इससे भी ज्यादा अहम चीज है कि चूंकि उसका जो ओहदा होता है उसको देखा जाता है कि वो नॉन पार्टीजान है, किसी एक पार्टी को फेवर नहीं करता। इसकी वजह से जो इलेक्शंस भी होते हैं उसको भी उस सदर को जो पावर दी गई है कि जी वो उसमें जाके उनका जो उनके जेर निगरानी होते हैं, इलेक्शंस होते हैं, उनको घर नहीं जाना पड़ता इलेक्शन के वक्त, वो इलेक्शन करवा सकते हैं। क्या एक पार्टी का हेड है और इलेक्शन हो रहे हैं, तो मैं समझता हूं कि ये बिल्कुल एक नॉनसेंसिकल सी बात होगी, लॉजिकल सी बात होगी कि आदमी बिलीव करे कि एक पार्टी का हेड हो और उसके जेर निगरानी अगर इलेक्शन हो रहे हैं तो क्या उस पार्टी की वो फेवर नहीं करेगा। एज ए ह्यूमन बीइंग मैं समझता हूं कि वो एक लाजमी सी बात होगी कि उनकी इंक्लिनेशन जरूर होगी कि पार्टी की फेवर करे, और दूसरी पार्टीज फिर जो है उस प्रेसिडेंट के तहत क्या इलेक्शन लड़ना पसंद करेंगी। मैं समझता हूं कि शायद ऐसा ना हो सके। अच्छा, तो आप, मैं नून लीग की बात कर रहा हूँ, फिर मैं पीटीआई की तरफ आता हूँ, फवाद साहब से मैं उनकी भी इनपुट लेना चाहूंगा। क्या आप अगर सदर मुमलिकत के पास 2 ओहदे हों रहें तो आप लोग क्या इलेक्शन नहीं लड़ेंगे? क्या इलेक्शन पे नहीं जाएंगे आप लोग नून लीग वाले? जी, वी स्ट्रांगली बिलीव कि जी अगर सदर जरदारी साहिब अगर पार्टी के को चेयरपर्सन हैं तो उनके ये को चेयरपर्सन होते हुए वी कैन नॉट हैव फ्री एंड फेयर इलेक्शन। ओके, फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं हो सकते, मान लिए, लेकिन आप लोग क्या नून लीग वाले
इलेक्शन पे जाएंगे या नहीं जाएंगे? विल यू पीपल गो फॉर द इलेक्शन और नो? अगर वो अभी यही लाहौर हाई कोर्ट ने जो जजमेंट आई है कल, उसके तहत अगर वो रखते हैं अपने पास और इलेक्शन आ जाते हैं, जैसे कहा जा रहा है, पीपल पार्टी के खुर्शीद शाह साहब कह रहे हैं इस साल ही इलेक्शन होंगे, और इस साल अगर वो अपना ओहदा नहीं छोड़ते तो वी विल नॉट गो इनटू इलेक्शन। दिस इज नॉट अ पार्टी लाइन, दिस इज माई इंडिविजुअल लाइन। इस पर कोई डिस्कशन नहीं हुई जिसमें मैंने पार्टिसिपेट किया हो, लेकिन मेरी अपनी जो पोजीशन है या जो मैं सोच सकता हूं कि हमें उसमें नहीं जाना चाहिए, क्योंकि अगर वो पार्टी के को चेयरपर्सन हैं तो ही इज ऑल्सो अ ह्यूमन बीइंग। नेचुरल सी बात है कि अपनी पार्टी को फेवर करेंगे। ठीक, पीटीआई का क्या स्टांस है जिस पे? मैं फिर फवाद साहब, देखिए दो आपने सवाल इसके अंदर रखे हैं दोनों की। पहली चीज ये कि परसेप्शन वाइज टुडे फजल इलाही चौधरी साहब जो कि पीपल्स पार्टी के सदर थे और आसिफ जरदारी साहब का तकरीबन रोल एक जैसा होना चाहिए आफ्टर द 18th अमेंडमेंट। अच्छा, बट टुडे द परसेप्शन इज एंटायर। उस जमाने में लिखा जाता था फज्जे नो रिया करो, सही कह रहा हूँ, दीवारों पे पिंडी में खुद देखा, बिल्कुल लिखा जाता था, लिखा जाता था, बिल्कुल लिखा जाता। आज क्या कहा जाता है, मरकज़े ताकत इस वक्त कौन है? तो कुछ फर्क है, मसले अब में और तब में फर्क है। उस वक्त भी पीपल्स पार्टी का नॉमिनेटेड आदमी था, लेकिन वो चेयरपर्सन नहीं था पार्टी का, फर्क था, वो वफाक की अलामत बना था। फिर रफीक तारड़ साहब जब सदर बने, क्या पीपल्स पार्टी ने एहतजाज नहीं किया? जबकि उनकी कोई डायरेक्ट रिश्तेदारी नहीं थी पीएम में, वो ये कह रहे थे कि ये इनके वकील रह चुके हैं। यही था रिश्ता शरीफ से, यही था कि कुर्बत का फासला ये था कि वो है। यहां तो पीपल्स पार्टी के माई बाप हैं, वो सदर बने बैठे। तो ये तो जमहूरियत के साथ मजाक किया जा रहा है। तो इस लिहाज से ये पाकिस्तान के मुंह के लोगों पे तमाचे जब मारे जाते हैं ना, एक तमाचा ये है, दूसरी तरफ जब गाल किया तो उन्हीं ने राजा रेंटल का चाटा मार दिया। उन्होंने कहा तुम लोगों की हैसियत ही क्या है, जो हम करना चाहेंगे करेंगे। ठीक है, अब आपका सवाल जो दूसरा सवाल था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या करेगी, इलेक्शन लड़ेगी क्या नहीं लड़ेगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बड़ा सीधा मौकफ है कि इलेक्शन जो होंगे इंशाअल्लाह वो एक इंडिपेंडेंट इलेक्शन कमीशन के तहत होंगे और एक ऐसी केयर टेकर गवर्नमेंट के तहत होंगे, जबकि पाकिस्तान में जो फेयर एंड फ्री इलेक्शन इंश्योर कराएगी। वही गवर्नमेंट जो फेयर एंड फ्री इलेक्शन इंश्योर कराएगी, वो ये भी इंश्योर करेगी कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान डज नॉट प्ले एनी रोल इन द पॉलिटिक्स। और अगर ये नहीं हुआ तो पाकिस्तान के लिए डिस्पेंसेशन होगी, वही होगी। एक आखिरी जुमला उनका, पीपल शुड बी रेडी फॉर अ वेरी सिमिलर डेमोक्रेटिक डिस्पेंसेशन as they have got in these last 5 years, whether good or bad, that we leave it for the people to judge. But if they do not ensure कि फेयर एंड फ्री इलेक्शंस हों पाकिस्तान के अंदर, तो डिस्पेंसेशन फिर वैसी ही होगी। सेनेटर तारिक अजीम साहब का बड़ा क्लियर मौकफ है, उन्होंने बड़ी क्लियर बात की। उन्होंने कहा जी कि आपने सुनी, उन्होंने कहा जी कि पार्टी की लाइन नहीं है ये, लेकिन अगर पार्टी में पूछा जाएगा उनसे, मैं तारिक साहब अगर गलत कह रहा हूं तो काइंडली मुझे करेक्ट कर लीजिएगा, अगर पार्टी में उनसे पूछा जाएगा या पार्टी में उनको अपनी इनपुट जब देनी पड़ेगी तो उसमें वो जरूर कहेंगे कि एज अ ह्यूमन बीइंग इट इज नॉट पॉसिबल कि वो न्यूट्रल रह सके सदर मुमलिकत, क्योंकि उनके पास 2 ओहदे हैं। और तारिक साहब का कहना ये है कि वो कह रहे हैं जी कि हम इलेक्शंस में नहीं जाएंगे अगर उनके पास दोनों ओहदे रहे। आपका मौकफ डिफरेंट है थोड़ा सा। जी, हमारा मौकफ बिल्कुल डिफरेंट। हम कह रहे हैं हम हत्तुल इम्कान इसके ऊपर रेजिस्टेंस करेंगे, वील गो ऑल द वे, बट यू विल गो फॉर द इलेक्शन, बट वी विल गो फॉर द इलेक्शन इररिस्पेक्टिव, बिकॉज इट इज हाई टाइम दैट द पीपल ऑफ पाकिस्तान, उनको जो ऑल्टरनेट चाहिए वो ऑल्टरनेट जब तक उनके सामने नहीं आएगा, पाकिस्तान के साथ हम इंजस्टिस करेंगे। मुख्तसर बात यह है कि आप पार्टी के को चेयरपर्सन भी रहे आसिफ जरदारी साहब और या वो प्रेसिडेंट भी रहे, दोनों ओहदे उनके पास रहे, फिर भी आप इलेक्शन में जरूर जाएंगे, ये बात नहीं। हम इंश्योर करेंगे कि वो न्याय मुख्य कोई वो पाकिस्तान के उनके ऊपर कोई ऐसा तो नहीं है, बादशाह नहीं है। हमारी पूरी कोशिश है, कोर्ट आजाद है, मीडिया आजाद है। इस मुल्क के अंदर कैसे मीडिया कबूल करेगा कि एक ऐसा सदर जो कि एक पार्टीजियन हो वो रहे और इस सियासत वो एक्सपोज होंगे, उनकी पार्टी को नुकसान होगा अगर वो दूसरा ओहदा नहीं छोड़ेंगे। मैं ये समझता हूं जमहूरियत का तकाजा है, और अगर वो इन तकाजों को नहीं पूरा करेंगे तो उसके बाद नुकसान पीपल्स पार्टी को भी होगा, हमें फायदा होगा। ओके, चलिए ठीक है, लेकिन जो भी नुकसान पीपल्स पार्टी को जिसको भी हो, लेकिन आप इलेक्शन में जाएंगे? जी, हम जाएंगे।